बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बाज़ाब्ता तौर पर जवाबुल जवाब का सिलसिला शुरू हो चुका है और एक जानिब पाकिस्तान की अफवाज और इंटेलिजेंस एजेंसी यानी ISI और ISPR DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हुई, तो अब जवाबुल जवाब के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी सीनियर लीडरशिप ने एक बड़ी भरपूर किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वाज़ेह तौर पर यह प्रेस कॉन्फ्रेंस एक जवाब है पाकिस्तान के मुख्तदर हलकों को। जबकि दूसरी जानिब कुछ और बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। रेड जोन में फौज की तैनाती के हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर लॉन्ग मार्च के तनाजुर में फैसला हो चुका है, जबकि अरशद शरीफ के आखिरी पैगाम के हवाले से तो उन्हें मारने के लिए और कत्ल करने के लिए लोग भेजे गए हैं, उनका आखिरी वो पैगाम भी सामने आ चुका है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी मंजर आम पर आ चुकी है। इसके हवाले से भी अहम तरीन तफसीलात आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। नाज़रीन इकराम, फवाद चौधरी, असद उमर, शाह महमूद कुरैशी, शीरी मज़ारी, हमाद अजहर यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी सीनियर लीडरशिप ने अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस DGISI और DGISPR की जानिब से की गई। अहम तरीन और अनप्रेसिडेंटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब थी वो। अब इस सब के अंदर बड़ी अहम बातें हुई और इस तरह तो खुलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इदारों को जवाब नहीं दिया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने बड़ी अहम बातें की हैं। जिस तरह फवाद चौधरी ने कहा कि आज भारत के वजीर दिफा ने कहा कि हम पाकिस्तान से आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान वापस ले लेंगे, लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारतीय वजीर दिफा को जवाब देने की बजाय पाकिस्तान की सियासी क़यादत को टारगेट किया गया। फिर फवाद चौधरी ने कहा कि मुझे ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की वजह से झटका लगा है। राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब तो हम दे सकते हैं, लेकिन हम अपने इदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्या जवाब दें। लेकिन इसके साथ उन्होंने ये बात जरूर कही कि जहां फौज की लीडरशिप की इज्जत की जरूरत है और फौज की लीडरशिप की इज्जत होनी चाहिए, वहीं पाकिस्तान की सियासी लीडरशिप की भी इज्जत की जरूरत है। पाकिस्तानी अवाम के फैसलों को भी इज्जत दी जानी चाहिए। यानी आप कह सकते हैं कि जो मैसेज पहुंचाया गया है वो बड़ा क्लियर है। दूसरी जानिब असद उमर ने भी ये बात कही कि क्या मुल्क के अंदर सबसे बड़े सियासी लीडर की साख मुल्क की वहदानियत के लिए अहम नहीं है और क्या मुल्क को जोड़े रखने के लिए वो अहम नहीं है। जबकि शाह महमूद कुरैशी ने साइफर के हवाले से सारा कुछ वाज़ेह किया कि साइफर एक हकीकत थी और इस साइफर के हवाले से मीटिंग में भी ये मौजूद थे। इसकी अहमियत और डिमाश करने के हवाले से हर चीज हुई और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने ही तो अमरीकी सफीर से एहतजाज का फैसला किया और अमरीका को मुरासला थमाया गया। तो फिर ये सारी की सारी चीजें क्यों हुई अगर ये हकीकत नहीं थी और ये एक मन घड़त चीज थी। अब यहाँ पर ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस ब्रीफिंग थी। वहीं दूसरी जानिब जो हमारे मिनिस्टर ऑफ डिफेंस हैं ख्वाजा आसिफ साहिब, उन्होंने ये बात कही है कि इस्लामाबाद में नक्शे अमन का खतरा हुआ तो आर्टिकल 245 का अतलाक कर सकते हैं। उन्होंने इस सारे के सारे मामले के अंदर और भी बहुत सी बातें की, लेकिन यहाँ पर PTI लॉन्ग मार्च के हवाले से वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने जो स्टेटमेंट दी है वो बड़ी अहम है। उन्होंने कहा कि रेड जोन में फौज तैनात करने का हमने फैसला कर लिया है और किसी को रेड जोन में दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जाएगी। तफसीलात के मुताबिक राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सारी की सारी बातें कही और कहा कि इमरान खान ने अदम एतमाद को नाकाम बनाने के लिए साइफर का ड्रामा रचाया और न्याजी हर रोज एक्सपोज होता जा रहा है। उन्होंने कहा कि ऐसा मौकफ इख्तियार किया गया जिसकी कोई बुनियाद नहीं थी। ऑडियो लीक्स के जरिए भी पता चला कि इमरान न्याजी खेल रहा था और मीर जाफिर, मीर सादिक, न्यूट्रल और गद्दार जैसे अल्फाज से पुकारा गया। अगर इस आदमी के मफाद के लिए कोई इदारा काम करे तो फिर ये तारीफें करता है, यानी वही पुराना मंजन बेचा गया। अब ये बातें भी हो रही हैं कि इमरान खान की गिरफ्तारी तक मामलात जा सकते हैं और ये जो फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके बाद बाज दीगर चीजों को बुनियाद बनाकर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर रूल के भी इम्कानात को रूल आउट नहीं किया जा सकता। अब यहाँ पर ये सारी की सारी चीजें तो एक जानिब हो रही हैं, वहीं दूसरी तरफ शहीद सहाफत और पाकिस्तान की कौम में ने पैगाम दे दिया अरशद शरीफ के जनाजे में
کہ یہ قوم عرش شریف کی آواز بن چکی ہے اور عرش شریف کی قربانی جو انہوں نے اپنی جان دے کر دی، جن بھی حالات میں وہ گئے، ہمیں نہیں پتا کس نے کیا کیا، ہمیں اس سے غرض نہیں کہ کینیا میں کیا ہوا، ہمیں بس یہ بتائیں کہ ایک پاکستان کا سب سے بڑا صحافی اسے ملک سے کیوں جانا پڑا، ملک سے محبت کرنے والا کیوں ملک کی سرزمین کو اپنے لیے انسیف محسوس کر رہا تھا۔ اس نے تو کوئی ویزا بھی نہیں لگوایا، اس نے تو کوئی اسائلم بھی نہیں لیا ہوا تھا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ یہ میرا ملک ہے، وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے والا شخص تھا۔ تو یہ چیز ہمیں ہرٹ کر رہی ہے، اور یہاں پر عرش شریف کے حوالے سے کچھ مزید ڈیولپمنٹس ہیں، یہ ڈیولپمنٹس بھی قوم کے سامنے رکھنا بہت ضروری ہیں۔ سینئر صحافی اور اینکر پرسن شہید عرش شریف کی پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ باضابطہ طور پر تیار ہو چکی ہے۔ عرش شریف کا پوسٹ مارٹم پیمز ہسپتال کے 8 رکنی میڈیکل بورڈ نے کیا، جس کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق مرحوم کی لاش کا اندرونی اور بیرونی بہت تفصیلی قسم کا معائنہ کیا گیا۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق عرش شریف کی موت سر اور دائیں پھیپھڑے پر گولیاں لگنے سے ہوئی، یعنی انہیں دائیں پھیپھڑے اور سر پر جو گولی لگی ہے وہ وجہ موت تھی۔ ابتدائی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عرش شریف کی موت گولیاں لگنے کے تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہوئی، یعنی آدھے گھنٹے تک وہ زندہ تھے۔ تو یہ بہت اہم سوال ہے کہ اس ڈرائیور نے بھی عرش شریف کو ہسپتال کی بجائے ایک شخص کے گھر پہ لے جانا کیوں مناسب سمجھا؟ وہ تو مکمل فٹ تھا، اسے تو کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا، وہ تو انہیں کسی قریبی ہسپتال پہنچا سکتا تھا۔ عرش شریف کے دل، گردے، پھیپھڑے، معدے سے نمونے سائنس لیب بھجوائے گئے ہیں۔ فرانزک کے بعد پوسٹ مارٹم کی حتمی رپورٹ بھی جاری کی جائے گی۔ دوسری جانب عرش شریف کے حوالے سے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن کو انہوں نے ٹویٹر پر ایک میسج کیا، اور انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن کو عرش شریف شہید کی جانب سے 23 اگست 2022 کو دیے جانے والے ایک پیغام کے مطابق یہ واضح طور پر بات سامنے آئی ہے کہ انہیں پاکستانی حکام سے اپنی جان کو درپیش سنگین خطرات اور ہنگامی کارروائی کا علم تھا۔ انہوں نے ہیومن رائٹس والوں کو جو بات لکھی اس میں کہا کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی جو سنجیدہ صورتحال ہے وہ انتہائی سنگین ہے، اس پر آواز اٹھانے کا شکریہ۔ ایک صحافی کے طور پر میں بہت سنگین قسم کے خطرات اور تھریٹس کو فیس کر رہا ہوں، اور مجھے اپنے حکام اور اتھارٹیز کی طرف سے پرسیکیوشن کا سامنا ہے۔ مجھے بتائیں کہ میں پاکستان میں انسانی حقوق کے لیے آپ جو کام کر رہے ہیں اس میں کس طرح اسسٹنس کر سکتا ہوں۔ شیری مزاری کا بھی عرش شریف کے ساتھ ایک بڑا اچھا تعلق تھا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ ان کے شاگرد بھی تھے۔ انہوں نے عرش شریف کے اہم میسیجز قوم کے سامنے رکھے اور کہا کہ میرا عرش شریف سے کچھ دن واٹس ایپ پر رابطہ نہیں ہوا۔ انہوں نے اپنا واٹس ایپ اکاؤنٹ بند کیا ہوا تھا، تو میں نے دیکھا کہ وہ ٹویٹر پر ایکٹیو ہیں۔ پھر شیری مزاری نے اپنے فون میں سامنے دکھایا اور میسج پڑھ کے پوری قوم کو پریس کانفرنس میں سنایا کہ جب عرش شریف کو انہوں نے ٹویٹر پر میسج کیا تو عرش شریف نے بتایا کہ انہوں نے مجھے مارنے کے لیے یہاں بھی بندے بھیج دیے ہیں۔ تو اس سے ایک نیا پنڈورا باکس کھلتا ہے، اور دبئی کے اندر جو کچھ بھی ہوا فورس کر کے نہیں نکالا گیا، تو پھر انہیں دبئی میں جو لوگ مارنے آئے تھے اور شیری مزاری نے جو میسج پڑھ کر قوم کو سنایا ہے وہ بہت سے سوالات کو جنم دیتا ہے، اور اس پر بھی اس اینگل سے تحقیقات بہت ضروری ہیں۔ کون تھا جو دبئی تک ان کا پیچھا کر رہا تھا اور انہیں مارنے کے لیے کرائے کے قاتل بھیج رہا تھا؟ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔